कितने लोग जेलों के अंदर मर जाते हैं। आज गुज़िश्ता 3 सालों से आप जेल में हैं, आपको पता चला कि कितने लोग जेलों में मर रहे हैं। उनका इलाज नहीं होता। तो आपको खूब पता चला होगा कि कैदियों की किस तरह इलाज होती है। जी मैंने बाहर जाके इलाज करवाना है। जेल से अस्पताल शिफ्ट करने के लिए कौन सा डोमिसाइल ज़रूरी है? यहाँ जो जिसके ऊपर अरबों रुपए की चोरी है, जो पट्टी आपको एस्टेब्लिशमेंट ने उस वक्त पढ़ाई थी कि ये जो बाकी सब है उन पे अरबों रुपए की करप्शन है, आज पता चला कि एस्टेब्लिशमेंट जिसको जेल में डालता है तो उस पे करप्शन और बदगुमानी के मुकदमात कैसे बनाते हैं। मेरा ज़हनी दबाव मेरे ऊपर बहुत पड़ गया, उसको रेस्ट है। आज जेल में रह के आपको पता चला कि जहनी दबाव किस तरह पड़ जाता है। ऐसे कभी मुल्क नहीं आगे चलता। मुल्क तब तरक्की नहीं करता और आगे नहीं बढ़ता जो आप जैसे लोग पपेट बन के हाइब्रिड निज़ाम मुल्क में नाफिज कराता है, तो फिर वो मुल्क आगे नहीं बढ़ता है। उस वक़्त तो आप कुर्सी की खुशी में इतने आंधे हो गए थे, पाकिस्तान में हाइब्रिड निज़ाम के मौजिद बने। पाकिस्तान के नौजवानों, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों और स्पेशली ओवरसीज़ पुख्तूनों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक मरतबा फिर आप लोगों की बेदारी के सिलसिले में हाजिर हूँ। आज सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को जेल से शिफा इंटरनेशनल हस्पताल का आर्डर इशू किया। इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भटके हुए वर्कर ऐसे खुशियां मना रहे 92 वाला वर्ल्ड कप दोबारा जीता है। इस पे खुशी मनाने का नहीं, अफसोस मनाने का मुकाम है, क्योंकि यही इमरान खान जेल से हस्पताल शिफ्ट कराने के मुखालिफ तकारीरें करता था। आज मकाफाती अमल ने उनको इस मुकाम पे पहुंचाया। दूसरी तरफ उनकी डोमिसाइल पंजाब से है, इसलिए उनको ये सहूलत मुयस्सर है, वरना ये सहूलत खैबर पुख्तनख्वा, बलूचिस्तान और सिंध के सियासी लीडरों को मुयस्सर नहीं है। अगर आपको याद हो तो आसिफ अली जरदारी साहब की बहन को ईद की रात पे हस्पताल से जेल शिफ्ट कराया गया था, और आज इमरान खान को जेल से हस्पताल शिफ्ट करने का आर्डर सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान दे रहे हैं। और मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान ये भी फरमा रहा है कि 16 सितंबर तक हस्पताल में रहेगा। तो बहुत अफसोस से कहना पड़ता है और अदब के साथ उसकी इस फैसले से मैं मुत्तफिक नहीं हूँ। जजों का काम नहीं है, दे कैन डिसाइड about a patient that how and for how long he can remain in a hospital. This is duty of doctors. Doctor can decide that a patient can remain and hospitalized in a hospital for how long. जजों को मरीज की बीमारी, उसकी मुद्दत के बारे में कुछ पता नहीं होता है, ये डॉक्टर ही डिसाइड करता है। नवाज शरीफ की 50 रुपये श्योरिटी बांड पे वावेला मचाने वाले आज उनका लीडर 0 रुपये बगैर श्योरिटी बांड के जेल से हस्पताल शिफ्ट हो रहा है, और आगे का पता नहीं कि आगे कहाँ शिफ्ट होगा। ये उनके हस्पताल आने के बाद उनके जो दूसरे सियासी लीडर है उन पे डिपेंड करता है। अगर ये इस एनआरओ पे पूरा उतरते हैं तो हो सके फिर एनआरओ में उसको नेक्स्ट स्टेप एनआरओ मिल जाएगा, या बनिगाला चला जाएगा और या बाहर भेज दिया जाएगा। मगर ये डिपेंड करेगा जब तक इमरान खान 16 सितंबर तक हस्पताल में रहेगा। मेडिकल रिपोर्ट जो जेल सुपरडेंट ने पेश की थी उसमें उनका बीपी 140/80 है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भटके हुए वर्कर वैसे भी सोशल मीडिया को फॉलो करते तो आप चैट जीपीटी से नॉर्मल बीपी मेजरमेंट का फार्मूला निकाले।
ایز اے ڈاکٹر میں آپ کو اس بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں، آپ اگر ڈاکٹروں سے نہیں تو چیٹ جی پی ٹی سے آپ بھی کیلکولیٹ کر سکتے ہیں، یعنی اس کی کیلکولیشن معلوم کر سکتے ہیں۔ اگر نارمل بی پی آپ کا کسی کا معلوم کرنا ہے کہ ان کا کتنا نارمل بی پی ہے تو آپ 100 کے ساتھ اس کا ایج لگا دیں۔ عمران خان 70 ابو ہے تو آپ 100 کے ساتھ 70 لگا دیں تو عمران خان کی جو نارمل بی پی وہ 170 لگ بھگ ہوگی۔ یہاں پہ 140/80 کو ہائی بلڈ پریشر ڈکلیئر کیا، اور نان کسٹم پیڈ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بھی کہا کہ ان کو ہائپر ٹینشن ہے۔ ان کو ہائپر ٹینشن نہیں ہے، ان کو انزائٹی ہے۔ ان کو انزائٹی اس دن سے آئی دن جنرل باجوہ نے اس کے سر سے ہاتھ اٹھایا اور تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو گئی۔ اس دن سے ان کو انزائٹی ہوئی، اور میں میڈیکل بورڈ سے ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ آپ ان کی انزائٹی کا لیول کے ساتھ ساتھ یہ بھی معلوم کرے کہ when he started this anxiety، ان کو معلوم ہو جائے گا کہ ان کو 2022 سے انزائٹی شروع ہو گئی ہے، جس رات اس کی چھٹی کرائی گئی، تو پھر ان کا بھی پتہ چل جائے گا کہ ان سے ان کی انزائٹی شروع ہو گئی ہے۔ میں اوورسیز پاکستانی اور اسپیشلی پختونوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ایک بٹکے ہوئے ورکر ہو، آپ ٹرک کے بتی کے پیچھے بھاگ رہے ہو۔ اگر عمران احمد نیازی جمہوری تھا بھی ایک نیا میثاقی جمہوریت بنانے کے لیے آگے بڑھتا اور ایک نیا میثاقی جمہوریت سائن کر لیتا تاکہ اسٹیبلشمنٹ کا راستہ روکے، پاکستان میں بیرونی مداخلت روکے، مگر انہوں نے ایبسالوٹلی ناٹ کا نعرہ لگایا اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ کا کمپین چلایا۔ ان کے کمپین پہ ان کے ورکروں نے پیسے خرچ کرائے۔ دوسری طرف انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے حقیقی آزادی لینے کا نعرہ لگایا، اور کیا کر رہے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ سے یعنی طاقتوروں سے بات چیت کرنا چاہتا ہے، اور ان کو آج اس کا رزلٹ بھی مل گیا۔ 5 اگست کی جلسے سے پہلے نان کسٹم پیڈ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے محسن نقوی سے ملاقات کرائی، اور ملاقات میں طے پایا کہ اب این آر او دینے کے لیے کیا گراؤنڈ بنانا چاہیے، یعنی لوگوں کی آنکھوں میں دھواں کس طرح ڈالیں گے۔ تو اسی کو عملی جامہ پہنانے کے لیے انہوں نے پشاور کا جلسہ اور پھر بنو میں جلسہ کرایا اور خیبر میں بھی کرایا، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ عمران خان کو ہمارے دباؤ کی وجہ سے ہم نے حکومت کو پریشرائز کیا، یعنی اسٹیبلشمنٹ کو پریشرائز کیا، اور انہوں نے عمران خان کو جیل سے ہسپتال شفٹ کرایا۔ یہ این آر او کا پہلا سٹیپ ہے، اور دوسری پارٹیوں کو تنبیہ ہے کہ آپ 28ویں ترمیم کو متفقہ طور پر پاس کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ نہیں کرتے تو ہمارے پاس بندہ موجود ہے۔ یہ پہلے بھی بہت تابعدار تھا مگر درمیان میں تھوڑا سا بھٹک گیا ہے، اور اس لیے تو سیانے کہتے اگر صبح کا بھولا ہوا شام کو گھر واپس آئے تو اس کو بھولا نہیں کہتے ہیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو عمران احمد نیازی کی بیماری کی حقیقت، ان کی انزائٹی کا ریزن اور یہ کب شروع ہوئی گئے ہوں گے، اور اگر نہیں جانے ہیں تو کوشش کریں اس پہ ریسرچ کریں، کاپی پیسٹ پوسٹوں پہ یقین نہ کریں، تو آپ کو خود بخود پتہ چل جائے گا۔ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہر ایک کو یہ ویڈیو پہنچائے، اور پہنچنے کے بعد وہ اس پہ تھوڑا ریسرچ اور سوچ کر لے کہ میں نے کتنا سچ کہا ہے، کتنی صداقت ہے اس میں، اور حقیقت سے کتنی نزدیک ہے۔ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔